सुभान अल्लाह। और इसको देखना भी एक सवाब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये सारा ओहद का पहाड़ है। ओहद का पहाड़ है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अच्छा, ये छोटी सी पहाड़ी है बाजी, बात सुन ले। ये छोटी सी पहाड़ी जहाँ से ये लोग चढ़े हुए हैं, अच्छा, ये वो पहाड़ है जहाँ पे रसूल सल्लल्लाहु 50 तीर अंदाज को हुक्म दिया था, ये आपने जीत जगह नहीं जाएं, छोड़नी, हम जीत जाएं या हार जाएं, आपने जगह जगह नहीं छोड़नी जब तक मैं ना बोलूं। अल्लाहु अकबर। और उस वक्त जो है खालिद बिन वलीद यहूदी था, मुसलमान नहीं हुआ था, जी जी, आकर यहाँ पे माले गनीमत छोड़ दिए थे। ये पहाड़ के नीचे जो तालाब बना हुआ है, हाँ। और ये झड़ियाँ हैं, ये तो अभी छोटी हैं, पहले बहुत बड़ी चीज वापस आ गई थी। सिर्फ कलेजी की जगह नहीं, हिंदा नीचे उतर कर कलमा पढ़ रही थी तो नबी पाक ने रोक दिया था, जितना दूर हो सकती चली जा, मगर मेरे सामने कलमा नहीं पढ़ना। अच्छा, नीचे जो उठाया था कपड़ा ऊपर से, सारी बॉडी सही हो गई थी, सब चीज वापस आ गई थी, सिर्फ कलेजे की जगह नहीं। तो कितने सालों के बाद जो है जबरील अलैहिस्सलाम हुक्म लेकर आया था, अल्लाह का हुक्म है जो हिंदा को माफ़ कर दे। उसने बोला मैं माफ़ तो कर दिया था मगर मेरी अखियों के सामने नहीं आई। बोले क्यों या रसूल, आपने तो माफ़ कर दिया। बोले माफ़ तो मैंने पहले कर दिया था, मगर मेरे सामने जब ये हिंदा आएगी तो मेरी चाची की याद आ जाती। तो यहाँ पे अभी आपको लेकर जाएंगे, 2 कब्रें हैं, वाजू नज़र आ जाते हैं। एक रसूल अलैहिस्सलाम के चाचे की है और दूसरे मौसम बिन उमैर की, जिसके जो हैं गुस्ल भी नहीं दिया गया। और रसूल अलैहिस्सलाम ने बोला था ये जन्नत का एक पहला शख्स है जो इनको गुस्ल भी नहीं देना चाहिए। अभी हम यहाँ पे जाएंगे, आपने फातिहा पढ़ना है और जो आपकी दिल के अंदर जो दुआ है वो आप कर सकते हैं। फिर आपने यहाँ से जब रसूल सल्लल्लाहु अपने चाचे को लेकर चल रहे थे, जहाँ पे अपने बेटी की कब्र बनाई थी, पहली कब्र जन्नतुल बकी में, तो लेकर चल रहे थे तो ये पहाड़ चल पड़ा था। पहाड़ को इशारा किया था, ये पहाड़ रुक जा अपनी जगह। कहाँ, मेरे पीछे आए। बोले जहाँ पे आपके चाचा जा रहे हैं हम उसके पीछे आए। बोले मैंने एक अपने पहले बेटी की कब्र बना कर रखी हुई और मैं अपने चाहता हूँ जो मेरे बेटी के साथ मेरे चाचे की भी कब्र बन जाए। जो कोई अगर मेरी उम्मत से आएंगे तो मेरी चाचे की ज़ियारत करेंगे। तो यहाँ पे जब ये पहाड़ रो पड़ा था, पहाड़ को बोला था आप ना रो, मैं यहाँ पे अपने चाचे को रखता हूँ। तो ये पहाड़ अपने घोड़े बाहर जैसे इंसान नहीं बैठ जाता, ऐसे बैठ गया था। तो यहाँ पे उनकी 2 फूफियाँ पूछ रही थी, मोहम्मद ये तो बताएं यहाँ पे कौन आएगा चाचे की ज़ियारत करने के लिए, यानी दूर था उसको। हाँ, मदीना से दूर था। तो रसूल अलैहिस्सलाम एक छोटी सी पहाड़ी के ऊपर खड़ कर बोला था अगर मेरी ज़ियारत में आना चाहते हैं तो पहले मेरे चाचे पे ज़ियारत में आना, बाद में मेरी ज़ियारत में आना। और जिसने मेरी चाची की ज़ियारत नहीं की तो मैंने उसकी ज़ियारत कबूल नहीं करूँगी। अभी चलते हैं वहाँ पे इंशाल्लाह ज़ियारत करते हैं, दुआ कर कर फिर वापस आ जाते हैं। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मज़ार पर, उनकी कब्र पर इस वक्त हम मौजूद हैं। ये आप अंदर ये अमीर हमज़ा की 2 कब्रें देख रहे हैं, एक कब्र हज़रत अमीर हमज़ा दूसरा अलैहिस्सलाम की और दूसरी मुसअब बिन उमैर की कब्र है। पीछे वाली कब्र है या आगे वाली कब्र? पीछे वाली जो है मुसअब बिन उमैर, पीछे वाली बड़े पत्थर वाली मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और अगली कब्र हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इस बड़े मैदान में जहाँ जंगे ओहद का ये इलाका है, और आप पीछे आप देख रहे हैं ओहद का पहाड़, वो और ये मस्जिद है ओहद के मैदान में।
پہاڑ ہے جس میں 50 تیرانداز کو اچھا۔ بنایا گیا۔ اور اس سے پیچھے جو جہاں لوگوں کا ہجوم آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ پہاڑی ہے جبل احد کے ساتھ، یہ اس وقت ساتھ یہ منسلک تھی، یہ جڑی ہوئی تھی، اب تو خیر یہ بہت چھوٹی رہ گئی ہے۔ یہ وہ پہاڑی تھی جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے میدان میں جب جنگ ہو رہی تھی تو یہاں پر 50 صحابہ کرام کو حفاظت کے لیے مقرر کیا تھا، جنہوں نے بعد میں اپنی غفلت سے جب یہاں پر اپنی جگہیں چھوڑی تھیں تو اس جنگ میں مسلمانوں کو ان کی غفلت کی وجہ سے شکست ہوئی تھی، اور یہیں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے تھے۔ اب ان کو اس جگہ سے پھر لے کر ان کے ساتھیوں نے اس پہاڑ کے ایک غار میں، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، وہاں لے کر چلے گئے جہاں ایک غار بن گیا تھا اور پہاڑ کا حصہ بند ہو گیا تھا، وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حفاظت سے پہنچایا گیا تھا۔ جبل احد کے سامنے وہ پہاڑی جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک لگے ہوئے تھے، یہاں پر جب انہوں نے 50 صحابہ کرام کو نگرانی کا مقرر کیا تو انہوں نے غفلت برتنے پر یہ پہاڑی جب چھوڑی تو اس وقت مسلمانوں کو شکست ہوئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے۔ یہ وہ پہاڑی ہے، یہاں پر ہم اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ بھی یہاں پر عقیدت مندوں کا ہجوم ہے، بہت تاریخی اور ہسٹری میں بڑی شاندار اس کی روایات موجود ہیں اس پہاڑی کے حوالے سے، اور ساتھ ہی آپ دیکھیں کہ احد کی پہاڑی آپ کو نظر آ رہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر ایک دفعہ اس نے چلنا بھی شروع کر دیا تھا۔ بھائی آگے نہیں ہے، یہ جگہ ہے، یہ جگہ ہے، یہاں پہ آپ یہ جو سیدھے جو ہے یہاں پہ سر مبارک یہاں پہ، آگے کچھ بھی نہیں۔ جوتے اندر نہ لے جائیں بھائی، یہاں پہ جانے کا میں تو روزانہ یہاں پر جی خواتین حضرات، یہ جبل احد میں وہ جگہ ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہونے کے بعد یہاں ان کو لایا گیا تھا، ان کو یہاں رکھا گیا تھا۔ یہ جگہ ہے جہاں ان کا سر مبارک رکھا گیا تھا، اور یہاں پر ان کو پہاڑ آپس میں ہل گئے تھے، اور یہاں وہ جگہ آپ کو نظر آ رہی ہے، پہاڑ ہلنے کی وجہ سے یہ جگہ ان کی حفاظت گاہ بن گئی تھی۔ یہ الفصح mosque or Oud mosque in Medina is located at the end of the path leading to Al-Mehras known as Shab al-Jarrah. یہ کیا کس وجہ سے یہ مشہور ہے؟ یہ جگہ مسجد جو ہے مسجد مولا علی کے نام پہ بھی ہے، اور تلوار ذوالفقار یہاں پہ نازل ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جس کا نام ہے سقف رکھ دیا۔ احد کے بعد احد کے جنگ کے دوران میں تلوار جب اتری تھی، اچھا یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ذوالفقار تلوار اتری تھی، یہ وہ جگہ ہے۔ تو یہاں پر علی کو تلوار جی یہاں پہ دیا گیا تھا، مولا علی کو تلوار دیا گیا، نماز ادا کر رہے تھے احد کے میدان کے اندر۔ جی ہاں، اور پھر انہوں نے احد میں حصہ بھی لیا تھا۔ جی ہاں، جی کیوں حضرت علی کی جو تلوار ہے 170 تلوار ٹوٹتی گئی تھی۔ جب حضرت علی کا ٹائم آیا تھا تو رسول پاک نے بولا تھا آپ جا کر نماز ادا کریں، عصر کی نماز ہو رہی تھی، اور یہاں پہ تلوار لے کر جبریل علیہ السلام عرش سے نیچے آ کر یہاں پہ آ کر دے دیا۔ اس وجہ سے اس کو مسجد کیا کہتے ہیں؟ مسجد سقف۔ سقف۔ یہ احد کے میدان کے اندر ہی پہاڑ کے ساتھ ہی